अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है, खैर खैरियत से। उम्मीद करता हूँ खुश होंगे। और चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। और आज फिर आपको बताते हैं कि एक इंसान के अंदर जो बीमारियां हैं उनको कंट्रोल करने के लिए अल्लाह ताला ने इस कायनात में कौन कौन सी जड़ी बूटियाँ जो हैं वो इस दुनिया में भेजी हैं। अक्सर लोग जब ये सोचते हैं, ख्याल करते हैं कि एक हकीम के पास जब वो जाते हैं और वो इस बात को जब वो तस्लीम करता है कि उसके पास तमाम अमराज के जो है कुल्लुहुम अमराज के जो है वो इलाज मौजूद हैं, तो लोग हैरान रह जाते हैं और ये सवाल करते हैं कि सिर्फ़ मौत के अलावा बाकी तमाम चीज़ों का इलाज आपके पास मौजूद है। देखें, सबसे पहले तो आपको ये बता दिया जाए साथ साथ के अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने जो भी जड़ी बूटियाँ इस कायनात में भेजी हैं उनके जो अफ़ाल हैं, जो ख़वास हैं, वो कभी झूठ नहीं हो सकते। आपका मर्ज़ झूठ हो सकता है क्योंकि ये हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जड़ी बूटी जो अल्लाह ताला ने इस दुनिया में बना के भेजी है उसके जो ख़वास हैं वो कभी झूठे नहीं हो सकते। आपकी मर्ज़ झूठ हो सकती है बशर्त ये कि हकीम या तबीब जो भी उसका इस्तेमाल करता है वो अपने काम के साथ मुखलिस हो और उसको उन जड़ी बूटियों के ऊपर प्रॉपर तरीके से अबूर हासिल हो और उसने सिर्फ़ और सिर्फ एक ही चीज़ के ऊपर प्रैक्टिस की हो और वो हो जड़ी बूटी। तब जाकर दुनिया को इस चीज़ के बारे में वो बता सकता है कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने जो जड़ी बूटी भेजी है इस दुनिया में उसके जो ख़वास हैं वो कभी झूठ नहीं हो सकते। तो चलते हैं जी अपनी वीडियो की तरफ। और आज फिर आपको 3 जो है जड़ी बूटियों के बारे में बताया जाएगा। पहले भी आपको जो है एक वीडियो में बताया गया है, फिर दूसरी वीडियो में बताया गया है, फिर तीसरी वीडियो में बताया गया है। आज फिर से आपको थोड़ा सा मज़ीद जो है और 3 चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और बताते हैं कि हमारे पास जो पहली जड़ी बूटी है उसका क्या नाम है और वो कैसे दिखती है और उसका कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन मैं फिर आपसे यही कहूँगा कि जो भी मेरे सुनने वाले, देखने वाले जो मुझे देख रहे हैं या सुन रहे हैं, उन सब से एक रिक्वेस्ट है कि जड़ी बूटी जो है ये जितना दिखने में आसान होती है उतना ही इस्तेमाल करने में, अगर एक आम बंदा जो उसके बारे में इस्लाह करना नहीं जानता, जो उसकी तदबीर करना नहीं जानता, जो उसका तस्फिया नहीं जानता, जो उसकी इस्लाहात नहीं जानता, वो जो है खुदारा इस काम में मत पड़े। सिर्फ सुने, समझे और इस चीज़ जो जड़ी बूटी है वो मशहूर मुरक्कबात में भी इस्तेमाल की जाती हैं, वो भी आपको साथ साथ बताएंगे कि वो मुरक्कबात आपको कैसे मिलेंगे, कहाँ से मिलेंगे। लेकिन फिर भी इंसान की जो कैफियत है, जो मर्ज़ है या फिर जो मिजाज है, वो हर इंसान का, हर जिन्स का, हर नस्ल का, हर कबीले का अलग अलग होता है, इलाके के हिसाब से होता है, मौसम के लिहाज से होता है। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और आपको मज़ीद बताते हैं कि जो जड़ी बूटी हम आज आपके लिए लेके आए हैं वो किन किन अमराज में आपको फ़ायदा दे सकती हैं। जी, तो पहली जो हमारी जड़ी बूटी है उसका नाम है जी नारजील। अब वो दिखती कैसे है इसके बारे में भी आपको बता देते हैं। नारजील दरियाई के दरख्त सीधे और लंबे लंबे होते हैं। नारजील दरियाई के दरख्त बहुत लंबे, सीधे और खजूर और नारियल के दरख्त की नुमा होते हैं। इस दरख्त के फल बहुत बड़े बड़े, लंबे और किलो में, तकरीबन वज़नी किलो में जो है वो पाए जाते हैं। और जो इसका रंग होता है ये सब्ज़ ज़ैतूनी कलर का होता है। फल के अंदर नारियल की मानद इसका जो है वो फल पाया जाता है। और इसका जो मिजाज है वो गर्म खुश्क होता है। जायका इसका फीका, गरम मिजाजों के लिए जो है ये मुज़र पाया जाता है, यानी गरम अमराज हो गए, गरम अशख़ास हो गए, उनके लिए ये मुज़र पाया जाता है। और अगर बात की जाए ये किन अमराज में इस्तेमाल होता है तो ये मुहर्रिक व असाब है और ये मुसक्कन है, मुकव्वी है, मुसक्कन है। ज़ोफ़े असाब, नकाहत और ऐसे अवारज़ात में इस्तेमाल किया जाता है जैसे कि इसहाल है, हैज़ा है। ख़ुसूसन बच्चों के लिए ये निहायत ही मुफीद दवा है। और अगर इसकी बात की जाए कि इसकी मिक़दार ख़ुराक क्या होगी तो मिक़दार ख़ुराक इसकी जो है 7 ग्राम से लेकर 10 ग्राम तक इस्तेमाल करवाई जाती है। ये बाज़ार में जनाब हुब्बे जवाहिर के नाम से एक गोली मिलती है, आप वो ले लेंगे और उसका इस्तेमाल करेंगे। कैसे इस्तेमाल करना है उसके लिए आप मशवरा कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपको ये इस गोली के अंदर इस्तेमाल किया गया है। ठीक है।
اب چلتے ہیں جی ہم اپنی اگلی جڑی بوٹی کی طرف اور بتاتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ نے جو بنائی ہے وہ کن کن امراض کے لیے بنائی ہے اور اس کے کیا کیا خواص جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں۔ یہ جناب ہماری جو دوسری جڑی بوٹی ہے وہ ہے مغز امبل تاس۔ کیسے دکھتی ہے یہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ امبل تاس ہندوستان اور پاکستان میں بکثرت پایا جاتا ہے اور یہ درخت موسم بہار میں زیادہ ہوتا ہے اور اس کی مشہور لٹکی ہوئی لمبی لمبی پھلیاں جو ہیں وہ نظر آتی ہیں جو کہ 30 سینٹی میٹر سے لے کے 50 سینٹی میٹر تک لمبی ہوتی ہیں۔ ان پھلوں کے پختہ ہونے پر ان کے اندر پیسے نما ٹکی نما جو ہے وہ ہے جو کہ سیاہ اور شیریں رطوبت سے آلودہ ہوتا ہے۔ اس کا مزاج جو ہے وہ گرم تر تیسرے درجے میں پایا جاتا ہے اور اگر استعمال کی بات کی جائے، فائدے کی بات کی جائے، جو مغز امبل تاس کو سخت ورموں اور گرم اورام کو تحلیل کرنے کے لیے اور یہ مسل ہونے کی وجہ سے مناسب ادویہ کے ساتھ اس کا جو ہے وہ استعمال بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ ہر خلط کو بذریعہ اسہال خارج کرتا ہے اور یہ جوڑوں کے دردوں میں اس کا جو مغز امبل تاس ہے اس کو اور دھنیا کے پانی کو آپس میں جو ہے وہ گھس کے اس کا ضماد تیار کر کے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں جوڑوں کے دردوں کے لیے۔ اور اگر میں بات کرتا ہوں کہ مشہور مرکب جو ہے وہ مارکیٹ میں کس نام سے اویلیبل ہوگا، تاؤ کے خیار شمبر کے نام سے جو ہے وہ مشہور مرکب بازار میں موجود ہے۔ آپ جا کر آپ لے کر استعمال کر سکتے ہیں، اس سے آپ کو مناسب فائدہ ہوگا۔ جی اب چلتے ہیں اپنی تیسری جڑی بوٹی کی طرف اور آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کون کون سے امراض، ویسے ہی یہ جتنی بھی میں نے جڑی بوٹیاں آپ کو بتائی ہیں اس کے میں نے صرف آپ کو سمجھانے کے لیے چند خواص آپ کو بتائے ہیں، ویسے یہ جڑی بوٹیاں لامحدود امراض کے اوپر جو ہے وہ استعمال کی جاتی ہیں، لیکن یہ ساری بات تحقیق کے اوپر، محنت کے اوپر اور ریسرچ کے اوپر ہوتی ہے اور تجربے کے اوپر ہوتی ہے۔ تو چلتے ہیں جی اپنی اگلی جڑی بوٹی کی طرف اور بتاتے ہیں کہ وہ کیسے دکھتی ہے اور اس کا نام کیا ہے اور اس کا استعمال کیا ہے۔ جی جناب، اس جڑی بوٹی کو ہم موکل بھی کہتے ہیں اور گوگل بھی کہتے ہیں۔ گوگل کے نام سے یہ بازار میں ایک جو ہے وہ روغنی رال دار گوند کے نام سے جو ہے وہ دستیاب ہوتی ہے اور اس کا جو رنگ ہوتا ہے وہ سرخ اور زردی مائل ہوتا ہے اور مزے میں تلخ اور خوشبودار ہوتا ہے۔ جی جناب، اس کا بھی مزاج جو ہے وہ گرم خشک ہے، ذائقہ اس کا تلخ اور یہ پھیپھڑوں کے لیے مضر ہے اور یہ محلل بھی ہے اور ملین بھی ہے، مقوی اعصاب بھی ہے، بواسیر میں، فالج میں، لقوے میں، راشا میں، نقرس میں، ارک النساء میں اس کا جو ہے یہ مناسب ادویہ کے ساتھ استعمال کروایا جاتا ہے۔ لیکن میں نے پھر آپ سے ایک بار کہنا ہے کہ یہ جتنی بھی جڑی بوٹیاں ہیں ان کے اوپر جتنی تحقیق ہوگی، اتنی ریسرچ کے مطابق، اتنا تجربے کے مطابق آپ کو پتہ چلتا جائے گا کہ یہ اور کون کون سے امراض میں جو ہے وہ فائدہ مند ہوتی ہیں۔ اور یہ خاص کر کے جو بواسیر کی ادویات ہوتی ہیں، چاہے وہ جو خاص کر کے بواسیر کی ادویات ہوتی ہیں ان میں جو ہے اس کا مناسب ادویہ کے ساتھ استعمال کروایا جاتا ہے۔ اور اگر اس کے مشہور مرکبات کی بات کرتے ہیں تو حب مقل کے نام سے یہ بازار سے مل جاتی ہے اور اطریفل مقل کے نام سے بھی آپ کو بازار سے یہ مل جاتا ہے۔ تو یہ اس طرح سے مشہور مرکبات جو ہے وہ مارکیٹ میں مختلف کمپنیوں نے اپنے اپنے نام اور اپنے اپنے برانڈز کے ساتھ جو ہے مارکیٹ میں بھیجے ہوئے ہیں، آپ ان کا لے کر استعمال کر سکتے ہیں تو انشاءاللہ ان امراض میں آپ کو فائدہ ہوگا۔ لیکن کیسے استعمال کرنا ہے، اس کے ساتھ کیا پرہیز ہونا چاہیے، کیا غذا ہونی چاہیے، تدبیر کیا ہونی چاہیے، اس کے ساتھ اس کا بدرقہ کیا ہونا چاہیے، یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے آپ مشورہ کر لیں گے۔ بہت شکریہ، آپ نے ویڈیو دیکھا، آپ نے پسند کیا اور آپ نے اس کو شیئر کیا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، تندرستی دے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ آنے والی ویڈیو تک آپ دے ہمیں اجازت، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔